अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू व्यू कंपेनियन। आज की इस वीडियो में हम पाक 522 कॉन्स्टिट्यूशन एंड आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान का लेक्चर नंबर 10 कवर करेंगे। लेक्चर नंबर 10 द रोल ऑफ पाकिस्तान एंड स्टूडेंट्स इन द पाकिस्तान मूवमेंट। लेक्चर नंबर 9 में हमने पाकिस्तान मूवमेंट के फाइनल फेज 1942-1947 पढ़ा, जिसमें हमने देखा कि लाहौर रेजोल्यूशन 1940 के बाद मुस्लिम लीग ने अपना सफ़र जारी किया था। क्रिप्स मिशन 1942 फेल हुई थी। क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 शुरू हुई, जिसे लीग अलग रही, और गांधी जना टाक्स 1944 को हुई, जिसका कोई नतीजा ना निकल सका। फिर शिमला कॉन्फ्रेंस 1945 हुई, जो भी डेडलाइन का शिकार हो गई थी। फिर इलेक्शन 1945 टू 1946 हुए, जिसमें मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान के नारे पर ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की और मुसलमानों की वाहिद आवाज़ बनकर उभरी थी। फिर कैबिनेट मिशन 1946 की नाकामी, डायरेक्ट एक्शन डे 1946 के फसादात, और आखिरकार माउंटबेटन प्लान 3 जून 1947 के ज़रिए 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बन गया। लेकिन सवाल यह है कि क्या ये सिर्फ कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली खान, सर सैयद अहमद खान, मौलाना मोहम्मद इकबाल या दूसरे रहनुमाओं की ख्वाहिश का नतीजा है, या इसके पीछे और भी किरदार है? जवाब यह है कि पाकिस्तान मूवमेंट सिर्फ चंद सियासी लीडर की कोशिश नहीं थी। ये एक कौमी और इज्तिमाई तहरीक थी, जिसमें स्टूडेंट्स एंड वुमेन यानी कि औरतों और तलबा ने भी इंतहाई अहम किरदार अदा किए थे। औरतों ने पर्दे से निकल कर जैसे कि ये मोहल्लों को मुतहर्रिक किया, और तलबा ने गली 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 जाकर मुस्लिम लीग के पैगाम पहुंचाए थे। आज का लेक्चर नंबर 10 इसी बारे में है कि ख़वातीन और नौजवान नस्ल ने किस तरह कौमी किरदार पर मरकूज किस तरह उन्होंने किरदार निभाया। ये लेक्चर हमें बताता है कि पाकिस्तान की तहरीक सिर्फ मर्दों की मेहनत का नतीजा नहीं थी, बल्कि औरतों ने अपनी हिम्मत, कुर्बानी और सियासी समझ से, और तलबा ने अपनी सरगर्मी, आइडियलिज्म और तंजीमी सलाहियतों से वो काम कर दिया जो कि बड़े रहनुमा अकेले नहीं कर सकते थे। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि फ़ातिमा जिन्ना मादरी मिल्लत, उनकी सियासी तंजीमी और नफसियाती किरदार। फिर बेगम राना लियाकत अली खान, ख़वातीन की इमदादी और समाजी तंजीम जिसका नाम APWA, सियासी मुतहरकात, ठीक है। फिर बेगम शाइस्ता इकरामुल्लाह, इंटेलेक्चुअल, आइनी और सफारती खिदमात उनकी देखेंगे। फिर दीगर प्रोमिनेंट ख़वातीन जिसमें बी अम्मा, फिर बेगम जहाँ आरा, शाहनवाज, लेडी हारून और फातिमा सुगरा वगैरह हैं। फिर ख़वातीन की दरपेश समाजी और सियासी प्रॉब्लम्स हम देखेंगे, जिनके बावजूद उन्होंने किरदार अदा किया। फिर स्टूडेंट और यूथ ऑर्गेनाइजेशन देखेंगे, जिसमें मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन MSF, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी AMU एंड इस्लामिया कॉलेज पेशावर के तलबा का किरदार था। तो स्टूडेंट्स, हम सबसे पहले देखते हैं फ़ातिमा जिन्ना एज ए मादर मिल्लत, उनका क्या किरदार था। फ़ातिमा जिन्ना 1893 to 1967, known as Madre Millat, Mother of the Nation, was the sister of close confidant of Quaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah. She was a dental surgeon by training, a political organizer and symbolic figure whose involvement in the Pakistan movement inspired women across the subcontinent. तो इनकी पैदाइश 1893 को कराची में हुई, और वो डेंटल सर्जन थी। उस दौर में मुसलमान ख़वातीन के लिए बहुत ही ज़्यादा हाई एजुकेटेड थी, और ये हाई एजुकेशन उस दौर की ख़वातीन के लिए बहुत ही रेयर होती थी। और इनका घराना भी बहुत ज़्यादा तलीम और अवामी खिदमत के करार करने वाला था। और कायद मोहम्मद अली जिन्ना की ये बहन ही नहीं थी, बल्कि ये करीब तरीन सियासी रफ़ीका और साथी भी थी। तो इनकी हम पॉलिटिकल इंगेजमेंट देखें तो इन्होंने 1930s में जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने मुस्लिम लीग को रीऑर्गेनाइज किया था, फ़ातिमा जिन्ना ने उनके ज़ाती और सियासी मामलात में मरकज़ी किरदार अदा किया था। वो सिर्फ घर की मददगार नहीं थी, बल्कि मुस्लिम लीग के इजलास, जलसे और सियासी मीटिंगों में भी शामिल होती थी। उसके बाद लाहौर रेजोल्यूशन मार्च 1940 की बात करें तो इसमें जहां लाहौर रेजोल्यूशन पास हुई, फ़ातिमा जिन्ना की मौजूदगी ने यह पैगाम दिया कि औरतें भी सियासी अमल में हिस्सा लें। हम इनकी पाकिस्तान मूवमेंट के लिए कंट्रीब्यूशन देखें तो उनकी सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है कि वो तहरीक की इज़्ज़त, हिम्मत और इखलाकी इस्तवारी को ज़िंदा तस्वीर थी। उनकी मौजूदगी ने यह साबित किया कि पाकिस्तान के मुतालबा सिर्फ सियासी नहीं, बल्कि कौमी और इखलाकी जदोजहद है। उन्हें देखकर पंजाब, बंगाल, सिंध, NWF की औरतें भी जलसे में आने लग गई थी। इसके बाद हम ऑर्गेनाइजेशनल मोबाइलाइजेशन की बात करें तो उन्होंने ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की ख़वातीन जिसमें जो शाखें थी, जिसमें वुमेन ब्रांचेस थी, वो क़याम करने में बुनियादी किरदार अदा किया था। ये ब्रांचेस औरतों को सियासी तालीम देती थी, पैम्फलेट बनाती थी और घर घर कैंपेन चलाती थी। खास करके 1945 टू 1946 के इलेक्शन में उन्होंने लीग को बहुत ही ज़्यादा मजबूत किया था। आइडियोलॉजिकल आर्टिकुलेशन में देखें तो फ़ातिमा जिन्ना ने बारहा ये दोहराया कि मुस्लिम एक अलग कौम है, उनका अपना मज़हब है, उनका कल्चर है, उनकी कानून है। उन्होंने पाकिस्तान के मुताबिक इंसाफ, मसावत और जमहूरी असूल से जोड़ा। उनका तकरीर और बयानियात और जमहूरियत की समझ गवाही देते थे। फिर हम लेजेसी और साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट देखें तो कायद मोहम्मद अली जिन्ना के साथ
باوقار اور متحد ہونا مسلمانوں کے لیے اطمینان اور morale کی بیسس تھا۔ ان کی موجودگی نے یہ دکھایا کہ ہم خود اپنی حکومت چلانے کے قابل ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں بیگم رانا لیاقت علی خان۔ یہ ان کی بایوگرافی میں دیکھے تو ان کی پیدائش 1905 میں ہوئی تھی۔ وہ اکنامکس اور سوشل سائنسز میں ہائر ایجوکیشن کرتی تھی۔ یہ ان کی تجزیاتی صلاحیت تھی اور فکری استقلال کی بنیاد بنی تھی۔ ان کے خاندان کا تعلق لیاقت علی خان جو کہ پاکستان کے پہلے پرائم منسٹر تھے ان کی بیوی تھی، مگر انہوں نے اپنی الگ سیاسی اور سماجی پہچان بنائی۔ ان کی ہم پولیٹیکل انگیجمنٹ کی بات کریں تو پاکستان موومنٹ کے دوران انہوں نے عوامی جلسوں، سیاسی کمپین اور خواتین کمیٹیز کی تنظیم کی۔ انہیں کہنا تھا کہ ان کی سیاسی آزادی کا مطلب سماجی ترقی بھی ہے، خاص کر کے عورتوں کے لیے تعلیم اور معاشی شرکت۔ انہوں نے عورتوں کو آئینی اور سیاسی تعلیم دی تاکہ وہ حصہ لیں۔ 1945-46 کے الیکشنز میں بھی ان کی خواتین کمیٹیوں نے مسلم لیگ کے گراس روٹس کو سپورٹ کو مضبوط کیا تھا۔ اگر ہم ان کی کنٹریبیوشن ٹو سوشل ویلفیئر اینڈ انسٹیٹیوشن بلڈنگ کی بات کریں تو جب 1947 کی پارٹیشن ہوئی تھی اس کے بعد لاکھوں جو مہاجرین تھے ان کی آمد ہوئی، تو بیگم رانا نے خواتین والنٹیئر کے ذریعے میڈیکل ایڈ، کھانا اور پیش کیا ورنہ تربیت کا انتظام کیا۔ اس کے بعد APWA آل پاکستان وومن ایسوسی ایشن، انہوں نے APWA کا قیام کیا جو کہ خواتین کے تعلیم، معاشی خود مختاری اور سماجی خیریت کے لیے اسکول، ووکیشنل سینٹرز اور کلینک چلاتی تھی۔ پھر ڈپلومیٹک سروسز تھیں ان کی، کے بعد میں انہوں نے پاکستان کی سفیر یعنی کہ ایمبیسڈر بنی اور عالمی فورم پر پاکستان کی نمائندگی کی۔ اس نے پاکستان کو ترقی پسند اور خواتین کی حمایت کرنے کا حوالہ ملک کے طور پر پیش کیا۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں بیگم شائستہ اکرام اللہ۔ تو ان کی پیدائش 1950 میں بنگال میں ہوئی۔ یہ PhD تھی اس وقت کی چند مسلم خواتین میں سے تھی جنہوں نے PhD کی ہو، اور یہ سیاسی اور تعلیمی ماحول، ادب اور سماجی سائنس میں مہارت رکھتی تھی۔ ہم ان کی پولیٹیکل انگیجمنٹ کی بات کریں تو انہوں نے لاہور ریزولوشن 1940 کے بعد انہوں نے بنگال میں مسلم لیگ کے لیے بہت کام کیا۔ تقریریں، تحریریں، عوامی بحث، ان سب میں بہت زیادہ مدد کی۔ انہوں نے ٹو نیشن تھیوری کی آئینی اور منطقی تشریح پیش کی، اور مسلمان صرف مذہبی گروہ نہیں ہیں بلکہ الگ سیاسی قوم ہیں جنہیں اپنے حقوق کی آئینی حفاظت چاہیے۔ ان کی کوششوں نے پڑھی لکھی مسلمان خواتین کو سیاست میں آنے کی راہ دکھائی تھی۔ اب ہم ان کی کنٹریبیوشن دیکھیں کانسٹیٹیوشن یعنی کہ آئین کی ڈیولپمنٹ میں، تو وہ کانسٹیٹیوشنل اسمبلی کی ایک رکن تھی اور پاکستان کی پہلی آئین ساز اسمبلی کی ممبر بنی تھی۔ ان کی فنڈامنٹل رائٹس اور مینیٹری پروٹیکشن میں انہوں نے بنیادی حقوق اور عورتوں کی نمائندگی اور اقلیتوں کی حفاظت پر بہت زیادہ اہم دلیلیں دی تھیں۔ اسلام اور جمہوریت کا امتزاج، انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اسلام عورتوں کو محض گھر تک محدود نہیں کرتا۔ تاریخ میں مسلم خواتین نے عوامی معاملات میں حصہ لیا اور انہوں نے اسلامی دائرے میں رہتے ہوئے جینڈر ایکوالٹی کی بات کی تھی۔ ابھی ہم ان کے ڈپلومیٹک کیریئر اینڈ لیجیسی کی بات کریں تو انہوں نے یونائٹڈ نیشن میں پاکستان کی نمائندگی کی، انسانی حقوق، سماجی ترقی اور عالمی تعاون پر آواز بلند کی تھی۔ پھر ہم ادر پرومیننٹ وومنس کی بات کریں جنہوں نے پاکستان نیشن میں حصہ لیا، تو جس میں پہلے تھی بی اماں یعنی کہ آبادی بنو بیگم۔ یہ سیاسی شعور پھیلانے میں پیش تھیں، محلوں کو قومی کاموں کے لیے متحرک کیا تھا۔ پھر بیگم جہاں آرا شاہ نواز تھی جنہوں نے مسلم لیگ کی نمائندہ تھیں اور سیاسی اور قانونی بحث میں شریک ہوئی۔ پھر لیڈی عبداللہ ہارون جنہوں نے سندھ میں مسلم لیگ کی تنظیم اور محلوں کی نمائندگی کی۔ پھر بیگم وقار النساء نون جنہوں نے پنجاب میں خواتین کے جلسے اور مسلم لیگ کی کیمپین میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ پھر فاطمہ زہرا لاہور مارچ 1947 میں انہوں نے پنجاب سول سیکریٹریٹ پر چڑھ کر برٹش یونین جیک ہٹا کر مسلم لیگ کا پرچہ ہرایا تھا۔ یہ ایک قوت مزاحمت کا مظہر تھا جو کہ پر اسرار تاریخی لمحہ بن گیا تھا۔ تو اسٹوڈنٹس ابھی ہم بات کریں سوشل پولیٹیکل بیریئر فیسڈ بائی وومن ان دی سب کنٹیننٹ، کہ خواتین کو اس وقت بہت سی رکاوٹوں کا سامنا تھا، جس میں پہلی تھی پردہ اور گھر تک محدود۔ خواتین کو گھر سے باہر نکلنے کر جلسے کرنا سخت مشکل تھا۔ پردہ کے رواج اور عوامی معاملات میں ان کی شرکت کو روک رہا تھا۔ پھر ہم بات کریں مردانہ سرمایہ، تو فیصلے مرد کرتے تھے اور عورتوں کو آزادانہ کرداروں کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا تھا، اور تعلیم کی کمی تھی، خاص کر درمیانی اور غریب طبقے کی خواتین پڑھی لکھی نہیں تھیں۔ سیاسی بحث اور کانسٹیٹیوشنل ڈیمانڈز سمجھنا مشکل تھا۔ سماجی تنقید بھی تھی کہ جو خواتین گھر سے باہر نکلتی تھی انہیں تنقید کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور وہ روایت کے خلاف جا رہی تھیں۔ اداری رکاوٹیں بھی تھیں کہ سیاسی جماعتوں میں عورتوں کی نمائندگی کی کمی تھی اور پالیسی میکنگ ان کے ہاتھ میں نہیں تھی۔ لیکن ان ساری مشکلات کے باوجود خواتین نے گھر کے اندر رہ کر دوسری عورتوں کو یکجا کیا اور سیاسی تعلیم دی اور تحریک میں عملی مدد کی۔ تو اسٹوڈنٹس ابھی ہم آگے دیکھتے ہیں رول آف اسٹوڈنٹس اینڈ یوتھ آرگنائزیشنز۔
तो स्टूडेंट्स एंड यूथ ऑर्गेनाइजेशन वर द ग्रास रूट्स इंजन ऑफ द पाकिस्तान मूवमेंट while senior leader gave constitutional direction to youth spread the message tones. तो 1937 में कायद मोहम्मद अली जिन्ना की रहनुमाई में द मुस्लिम स्टूडेंट्स फेडरेशन MSF ये बनी और मुस्लिम स्टूडेंट्स को मुस्लिम लीग का मकसद के साथ जोड़ना था, उनकी सियासी तालीम देना और पाकिस्तान के मुतालबे के लिए अमली जामा पहनाना था। इसका काम ये था कि रैलीज, कॉन्फ्रेंसेस, कैंपेन्स, पैम्फलेट्स, लाहौर रेजोल्यूशन में भी MSF के तलबा ने पुरजोर शिरकत की थी और उन्होंने 1945 टू 1946 के इलेक्शन में भी बहुत काम किया था। इसका असर ये निकला कि MSF ने पाकिस्तान मूवमेंट की अवामी तहरीक में बदल दिया था। इसके बाद हम AMU की तंजीम की बात करें, यानी कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी AMU के तलबा सियासी बहस, मज़ामीन और मुस्लिम लीग की कैंपेन में शामिल रहे। इनके रहनुमा लियाकत अली खान चौधरी, खलीकुल जमान, इश्तियाक हुसैन क्रैशी जैसे रहनुमा अलीगढ़ के फ़िज़ा से ही निकल कर आए थे। इसके बाद हम इस्लामिया कॉलेज पेशावर की तंजीम की बात करें तो इसके NWF खैबर पख्तूनख्वा में मुस्लिम लीग को मजबूत करने का काम इस्लामिया कॉलेज के तलबा ने किया था। उन्होंने घर घर जाकर लोगों को पाकिस्तान के हक़ में वोट देने के लिए मुतहर्रिक किया था। उसके बाद यहाँ पर कुछ कंक्लूडिंग रिमार्क्स दिए हुए हैं जिसमें उन्होंने लिखा हुआ है कि औरतों और तलबा के किरदार ने साबित कर दिया कि पाकिस्तान सिर्फ बड़े रहनुमाओं की मलकियत नहीं है। फातिमा जिन्ना, बेगम राना, बेगम शाइस्ता ने मिलकर सियासी, समाजी और आइनी दायरे में फैल किया। उसके बाद BMA, फिर जहां आरा, शहनवाज, फातिमा सुगरा ने हिम्मत और कुर्बानी के मुजाहरे किए। MSF, AMU और इस्लामिया कॉलेज पेशावर के नौजवानों ने हिम्मत, तंजीम और आइडियोलॉजी से लीग को हिम्मत दी। इन सब ने मिलकर पाकिस्तान की बुनियाद रखने में वो ईंटों का काम किया जो कि बगैर इमारत अधूरी थी। तो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हमने पढ़ा कि फातिमा जिन्ना मादरी मिल्लत, कायद की हमसफ़र, ख़वातीन विंग्स की मसूस, फिर लाहौर रेजोल्यूशन 1940 में मौजूद और 1945 टू 1946 के इलेक्शन में एक्टिव वॉलंटियर थी। बेगम राना थी, हमने फिर बेगम शाइस्ता के बारे में पढ़ा, फिर फातिमा सुगरा का पढ़ा, फिर हमने डिफरेंट ये जो तंजीमें थी स्टूडेंट्स की वो पढ़ी, जिसमें पहली MSF थी 1937 में क्याम की गई कायदे की निगरानी में, फिर AMU एंड इस्लामिया कॉलेज की तहरीर की इंटेलेक्चुअल इंजन तलबा ने रसकर बनकर लीग को सपोर्ट दिया था। तो स्टूडेंट, आज का लेक्चर यहीं तक था। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा और आपको समझ आई होगी। तो आज के लेक्चर की जो इंपॉर्टेंट डेट्स थी वो भी मैंने लिखी हुई हैं। मैं ये देखें, लेक्चर नंबर 10 की ये डेट्स हैं और कुछ पॉइंट्स हैं। आप ये फाइल डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है और व्हाट्सएप चैनल का भी लिंक है, आप उसे भी ज्वाइन और फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल वीडियो कंपेनियन को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।